अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम व्यूवर्स खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर 17। आज का सबक पढ़ने से पहले गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप सबसे पहले लेसन नंबर 1 पढ़ें, फिर 2, फिर 3, ऐसे लाइन वाइज आप चलते जाएँ। तो चलिए आज का सबक स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 17 मद्दात। इस सबक का नाम जो है वो मद्दात है। मद्दात क्या चीज़ हैं, ये कुरान पाक में कैसे आती हैं और इनका क्या तरीक़ाकार है पढ़ने का, वो हम इन कवायद में पढ़ते हैं। पहला कायदा है मद के मायने दराज करना और खींचना है। यानी कि मद का जो मतलब है वो ये है कि खींच कर पढ़ने को मद कहते हैं, यानी कि दराज करना यानी खींचना। मद के दो सबब हैं, जैसा कि कोई भी चीज़ होती है उसके होने का कोई ना कोई सबब होता है, इसी तरह मद जो है इसके भी दो सबब हैं। पहला हमज़ा और सुकून। जहाँ पर भी ये मद के असबाब में से हमज़ा और सुकून होंगे वहाँ पर जो मद है वो लाजमी होगी। दूसरा कायदा है कि मद की 6 अक़साम हैं। मद के सबब तो हमने पढ़ लिए कि दो वजह से जो है वो मद होगी, तो वो कौन कौन सी मद होगी उन्होंने बताया हुआ कि मद की 6 अक़साम हैं। मद मुत्तसिल, मद मुनफसिल, मद लाजिम, मद लीन लाजिम, मद आरिज़ और मद लीन आरिज़। 6 अक़साम है मदों की। तो इनकी जो डेफिनेशन है, इनकी तारीफ़ है जो हम आगे पढ़ते हैं। पहली तारीफ़ है मद मुत्तसिल की कि हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो तो मद मुत्तसिल होगा। मिसाल के तौर पे इन्होंने समझाने के लिए मिसाल दी हुई है, जी अलिफ ज़बर जा। ये आप देख सकते हैं कि ये हरूफ मद्दा है, हरूफ मद्दा में से है जो कि हम अपने पिछले सबक में पढ़ चुके हैं। ये हरूफ मद्दा के बाद जो आप हमज़ा देख रहे हैं ये इसी कलमे में है, यानी कि इसी के साथ अटैच है। तो हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो तो कौन सी मद होगी? मद मुत्तसिल की। आगे पढ़ते हैं मद मुनफसिल। मद मुनफसिल की जो तारीफ़ है वो ये है कि हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में हो तो मद मुनफसिल होगा। यानी कि दोनों की डेफिनेशन सेम है, लेकिन ये है कि हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो तो मद मुत्तसिल होगा, और अगर दूसरे कलमे में हो तो मद मुनफसिल होगा। इन्होंने भी समझाने के लिए मिसाल दी हुई है फ़ी अनफुसिकुम की। या आप देख सकते हैं कि ये फ़ा या ज़ेरफ़ी ये हरूफ मद्दा में से है, तो इसके बाद जो आप हमज़ा देख रहे हैं ये दूसरे कलमे में से है, यानी कि ये फ़ी अलहदा कलिमा है और अनफुसिकुम ये अलहदा कलिमा है। तो हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में हो तो मद मुनफसिल होगी। अब इनकी मिक़दार के बारे में पढ़ते हैं कि इन्हें कितना खींच कर पढ़ेंगे। मद मुत्तसिल और मद मुनफसिल को 2 या 2.5 अलिफ़ यानी 4 या 5 हरकत की मिक़दार तक खींच कर पढ़ें। 2 या 2.5 यानी कि आप ये समझें कि एक अलिफ़ की जो मिक़दार है वो 2 हरकत के बराबर है। हरकत किसे कहते हैं? जैसे कि आपको पता है कि ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। तो मद मुत्तसिल यानी कि आसान लफ्ज़ों में आप ये समझ लें कि 2 या 2.5, 2 यानी कि 2 सेकंड के बराबर जो है वो इस मद मुत्तसिल और मुनफसिल को खींच कर पढ़ते हैं। आसान लफ्ज़ों में आप समझ लें। तो मद मुत्तसिल और मुनफसिल की जो के मिक़दार है खींचने की वो 2 या 2.5 अलिफ़ तक है। आगे पढ़ते हैं मद लाजिम की डेफिनेशन। मद लाजिम की तारीफ़ जो है वो ये है कि हरूफ मद्दा के बाद सुकून असली, ये जो आप 2 शेप्स देख रहे हैं लाइन के ऊपर, जज़म, इसे जज़म कहते हैं और इसे तशदीद कहते हैं। तो हरूफ मद्दा के बाद सुकून असली अगर ये 2 अलामात जो हैं इनमें से आ जाए तो मद लाजिम होगा। मिसाल दी हुई है समझाने के लिए, हरूफ मद्दा के बाद जैसे जीम अलिफ ज़बर जा ये हरूफ मद्दा में से है, और आगे नून पे आप देख सकते हैं 2 पेश के नीचे तशदीद लगी हुई है। ये वाला जो सुकून असली है ये आया हुआ है, तो इसी वजह से यहाँ पर क्या हो रही है? मद लाजिम हो रही है। आगे मद लीन लाजिम की डेफिनेशन पढ़ते हैं। हरूफ लीन के बाद सुकून असली, ये जो आप देख रहे हैं जज़म हो तो मद लीन लाजिम होगा। तो समझाने के लिए मिसाल दी हुई है, जैसे यानी कि आप देख सकते हैं कि ये आइन या ज़बर आई ये हरूफ लीन में से है, और आगे आप देख सकते हैं कि सुकून असली, तो यहाँ पर जो है वो मद लीन लाजिम होगी। इनकी भी डेफिनेशन सेम है, लेकिन डिफरेंस जो है वो ये कि ऊपर हरूफ मद्दा है और यहाँ पर हरूफ लीन है।
اب ان کی مقدار کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ مد لازم اور مد لین لازم کو 3 الف یعنی 6 حرکات کی مقدار تک کھینچ کر پڑھے۔ 3 الف یعنی کہ آپ آسان لفظ میں سمجھ لیں کہ 3 سیکنڈ تک جو ہے وہ اسے کھینچ کر پڑھیں گے۔ مد عارض کی ڈیفینیشن: حروف مدہ کے بعد عارضی سکون ہو، یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے تو مد عارض ہوگا۔ سمجھانے کے لیے مثال دی ہوئی ہے مسلمون کی، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں میم و پیش منہ یہ حروف مدہ میں سے ہے، اور نون پہ جو آپ یہ سکون دیکھ رہے ہیں یہ عارضی طور پہ لگایا گیا، یعنی کہ وقف کی وجہ سے آگے یہ وقف آیا ہوا گول دائرے کا جو نشانہ، جیسا کہ میں نے آپ کو پچھلی کلاس میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ وقف کے بارے میں ہم تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ لیسن نمبر 21 میں پڑھیں گے۔ تو صرف آپ یہاں پہ اتنا سمجھ لیں کہ یہ وقف کی وجہ سے جو ہے یہاں پر یہ ساکن ہوا، تو یہاں پہ کون سی مد ہو رہی ہے؟ مد عارض کی۔ مزید آگے پڑھتے ہیں مد لین عارض کی ڈیفینیشن: حروف لین کے بعد عارضی سکون ہو، یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے تو مد لین عارض ہوگا، یعنی کہ ان کی بھی ڈیفینیشن سیم ہی ہے، اوپر حروف مدہ ہے اور یہاں پر حروف لین ہے، باقی سب کچھ جو ہے وہ سیم ہے۔ تو مد لین عارض کی جو مثال ہے وہ یہ ہے، شفتین کی انہوں نے مثال دی ہوئی ہے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ تا یا زبر تی یہ حروف لین میں سے ہے، اور اس کے بعد جو یہ سکون عارضی ہے تو سکون عارضی آیا ہوا ہے، تو اس لیے یہاں پر مد لین عارض ہوگی۔ تو آگے ان دونوں کی جو ہے وہ مقدار پڑھ لیتے ہیں۔ مد عارض اور مد لین عارض کو 1، 2 یا 3 یعنی 2، 4 یا 6 حرکات کی مقدار تک کھینچ کر پڑھے، یعنی کہ اس کو جو ہے وہ 1 الف بھی کو کھینچ سکتے ہیں، 2 بھی کھینچ سکتے ہیں، اور 3 تک بھی جو ہے وہ ہم اسے کھینچ کر پڑھ سکتے ہیں۔ اگر لاسٹ قاعدہ ہے مدات کے ہجے اس طرح کریں۔ اب اس سبق کو جو پڑھنے کا وہ طریقہ کار ہے وہ ہجے کیسے کریں گے، انہوں نے اوپر مثال دی ہوئی ہے۔ پہلی مثال دی ہوئی ہے جی آ کی، تو اس کی جو ہجے ہیں وہ ایسے کریں گے: جیم یا زیر جی، حمزہ زبر آ، کیا بنا؟ جی آ، ٹھیک ہے۔ اور آگے ضالن کی اگزامپل دی ہوئی ہے: ضاد الف لام زبر ضال، لام 2 زبر لن، ضالن، ٹھیک ہے۔ یہ لیسن نمبر 17 کے قواعد جو ہیں وہ ہم پڑھ چکے ہیں۔ اگر آپ کو ان قواعد میں سے کچھ سمجھ میں نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں لازمی پوچھیے گا۔ تو سبق سٹارٹ کرتے ہیں، میں پڑھا رہا ہوں اور آپ پڑھیں۔ یہاں پر جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، تو یہاں پر مد متصل ہوگی، تو اسے ہم 2 یا 2.5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ جیم الف زبر جا، حمزہ زبر آ، جا، یہاں پر بھی سیم مد ہو رہی ہے مد متصل کی، تو حمزہ جو ہے وہ اسی کلمے میں ہے۔ جیم یا زیر جی، حمزہ زبر آ، جی آ، واو لام زبر ول، لام کھڑا زبر لا، ولا، حمزہ یا زیر ای، واللائی، سین یا زیر سی، حمزہ تا زبر ات، سی ات، حمزہ پیش او، لام کھڑا زبر لا، اولا،
حمزہ زیر ای، اولائی، کاف زبر کا، اولئک، حا زبر حا، دال الف زبر دا، حدا، حمزہ زیر ای، حدائی، قاف زبر قا، حدائق۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا۔ آج کی کلاس میں ہم نے لیسن نمبر 17 کے یہ قواعد پڑھے ہیں اور ایک لائن ہم نے پڑھی ہے، اور کل کی کلاس میں انشاءاللہ ہم یہاں سے سٹارٹ کریں گے۔ تو اگر آپ کو آج کے سبق میں کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، اور نیکسٹ کلاس میں، کل کی کلاس میں آپ آج کے سبق کی اور اپنے پچھلے تمام اسباق کی اچھے سے تیاری کر کے آئیے گا۔ اور ویڈیو اچھی لگی تو آپ لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اینڈ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔